बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लामाबाद की बड़ी 2 नंबर हाउसिंग सोसाइटी में 2 नंबर अद्वियात बनाने वाली 2 नंबर फैक्ट्री पे छापा मारा गया है। ये ज़रा पहले वीडियो देख लें। अफजल ख़ान नियाज़ी साहब जो कि डिप्टी डायरेक्टर हैं एंटी करप्शन के, उनकी सरबराही में ये छापा मारा गया है। और चूँकि आते ही वज़ीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब के अहकामात हैं कि 2 नंबर अद्वियात बनाने वालों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तो पहले ये देखें वीडियो। गौरी टाउन में ये जो छापा मारा गया है, अफजल नियाज़ी साहब खुद वहाँ पे मौजूद है। वीडियो देखें पहले। ब्लिस्टरिंग हो रही होंगी कैप्सूल ब्लिस्टर मशीन है, ठीक है ना, ਇਹਦੇ 'ਚ ब्लिस्टरिंग हो रही है। और ये ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਸਾਰੀ बहुत बड़ी क्वांटिटी है और ਇਹਦਾ फिनिश स्टॉक ऊपर पे है, ठीक है ना। और इससे ही फिनिश जो दिया है जो कि ये तो हजारों की तादाद में गोलियां, लाखों की तादाद में ऊपर पड़ा स्टॉक जो है ना। बाकी ये दिखाएं ये देखें, ये वीडियो में ये और वाली ये सारे फिनिशिंग सारे फिनिशिंग करते हैं बिल्कुल इसी पे। और ये जो है ना, ये एल्यूमिनियम फॉयल जो मशीन पे रन होती है, तो जो पैकिंग हो जाती है ये कट जाता है ना, जो कट जाता है ये वो मटीरियल है माशाल्लाह। और कौन सी ऊपर ये इसमें सिर्फ कुछ पड़े फिलिंग, लेकिन ये स्टॉक दूसरे दफ्तर से भी लेट कर दिया। वीडियो कंटिन्यू पैकिंग मशीन भी मौजूद है। नहीं, ये पैकिंग मटीरियल मैनुअल जो है ना, हाथ दे नाल वही वाले ब्लिस्टर ਜਿਹੜੇ ਨੇ हर एक डब्बी ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ना अलग। और ये भी भरी पड़ाई इधर वॉशरूम च भी है स्टॉक, फिनिश स्टॉक ऊपर भी मौजूद है फिनिश स्टॉक अंदर और ये अंदर भी मौजूद है। डब्बे भरे हुए हैं, देखें। ये भी वीडियो बनाए। आज बंद कर दो बस ठीक है, वीडियो सेंड कर। ब्लिस्टर का प्रोसेस नजदीक ले आ, ठीक है। ये दिखा, इसको भी क्लोज कर। जी, तो नाज़रीन, आपने देखा कि अफजल नियाज़ी साहब ने वहाँ पे लाखों की तादाद में ऐसी अद्वियात जो हैं वो भी कब्ज़े में ली हैं, उनको सील कर दिया गया। ये अद्वियात इंसानी सेहत के लिए बहुत मुज़र हैं, चूँकि बनाई ही 2 नंबर तरीके से गई हैं। सिर्फ इनकी पैकिंग और ऊपर जो स्टैंप्स लगी हुई हैं उनमें बताया गया है कि जी जनाब ये अद्वियात हैं और ये रावलपिंडी इस्लामाबाद दोनों जगहों पे ही सप्लाई की जाती हैं। लेकिन माफियाज का कहना है, जो इनसे जुड़े हुए लोग हैं, कि ये जो 2 नंबर अद्वियात बनाई जाती हैं, जैसा कि ये फैक्ट्री पकड़ी गई है, ऐसी अद्वियात जो हैं वो रावलपिंडी इस्लामाबाद के जो मज़ाफ़ाती इलाके होते हैं वहाँ पे फ़रोख्त की जाती हैं। चूँकि वहाँ पे पकड़े जाने का इम्कान कम होता है। देहातों में यानी पोठवार रीजन में इसको सप्लाई किया जाता है देहातों के अंदर, और देहाती शिकायत भी ज़्यादा नहीं करते। ये एक ज़बरदस्त कार्रवाई है जो जनाब अफजल नियाज़ी साहब ने की है अपनी टीम के साथ। उनके साथ ड्रग कंट्रोल विंग भी उनके साथ था और उसकी ये ज़िम्मेदारी बनती है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये दो नंबर फैक्ट्री है, ये कब से यहाँ पे काम कर रही थी और कितनी और फैक्ट्रियाँ हैं। और इसके अलावा भी नाजरीन ये भी देखने की ज़रूरत है, चूँकि हतार में भी कई ऐसी फैक्ट्रियाँ हैं जो मेडिसिन बनाने का काम करती हैं। तो ज़रूरत तो हर एक के ऊपर चेक रखने की है। और यहाँ ऐसे भी वाक़यात हुए हैं कि मेडिसिन चेक की गई तो अंदर से आटा या मैदा निकला है और वो मेडिसिन थी ही नहीं। और यही वजह है कि हमारा सेहत का म्यार जो है बिल्कुल उसी तरह गिर गया जिस तरह हमारे यहाँ इंसाफ का म्यार गिरा है। क्योंकि हम खुद एक दूसरे के साथ इंसाफ नहीं करते, हम खुद एक दूसरे की सेहत का जो है वो ख्याल नहीं रखते। तो ये 2 नंबर फैक्ट्रियाँ जो हैं वो लोगों की जान और माल से खेल रही हैं, पैसे भी कमाते हैं, लोगों की जान का ज़िया भी करते हैं। लेकिन जब तक इनको कड़ी सज़ाएँ नहीं दी जाएंगी, मिसाल के तौर पर ये फैक्ट्री पकड़ी गई, ये सील हो गई, कुछ अरसे बाद मामला ठप हो जाएगा, फिर ये डील सील हो जाएगी। जब तक इसके जो ज़िम्मेदारान है, कहा तो ये गया है FIA की प्रेस रिलीज़ में, ये कहा गया है कि जो इसके मालकान हैं, जो इसके मुलाजमीन हैं, उनको गिरफ़्तार करने के लिए छापे मारे जा रहे हैं। ये एक फैक्ट्री है नाजरीन, ऐसी दर्जनों जो हैं वो रावलपिंडी के गिरदोनवा में भी हैं। और ऐसी और फैक्ट्रियाँ जो हैं वो तरनौल और बाराकू के इलाकों में भी, रवात के इलाकों में भी मौजूद हैं। अब देखना यह है कि FIA उन तक कब तक पहुँच पाती है। जो प्रेस रिलीज जारी हुई है उसमें यह कहा गया है कि वज़ीर दाखिला जनाब मोहसिन नकवी साहब की अदायात पर यह किया गया है। तो वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब तो पूरे मुल्क के वज़ीर दाखिला हैं
انہوں نے تو گیروی ٹاؤن جو ہے اس کی صرف 2 نمبر جو فیکٹری ہے ادویات بنانے والی اس کو نہیں دیکھنا، انہوں نے تو پورے پاکستان میں انہوں نے فیصل آباد کے گرد و نواح میں بننے والی 2 نمبر جو فیکٹریاں ہیں 2 نمبر ادویات بنانے والی ہیں ان کو بھی پکڑنا ہے، سرگودا والوں کو بھی پکڑنا ہے انہوں نے، اس کے علاوہ سیالکوٹ میں جو 2 نمبر ادویات بن رہی ہیں، یعنی کراچی سے لے کے خیبر تک یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ کوئٹہ کے گرد و نواح میں بھی جو 2 نمبر ادویات بنتی ہیں ان کو پکڑنا ان کی ذمہ داری ہے، لیکن صرف پکڑنا ہی ذمہ داری نہیں، کٹہرے میں کھڑا کرنا، ان کو سزائیں دلوانا اور ان کو لمبی لمبی سزائیں اس لیے دلوانا ضروری ہے تاکہ وہ اپنی زندگی باقی جیلوں میں گزاریں اور ان کی آنے والی نسلوں کو بھی پتہ چل جائے کہ 2 نمبر ادویات کیسے فروخت کی جاتی ہیں۔ اور جہاں تک معاملہ ناظرین یہ غوری ٹاؤن کا ہے، غوری ٹاؤن بذات خود چونکہ ہم نے بے شمار پروگرام کیا، غوری ٹاؤن ایک 2 نمبر ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اور اس کے اندر جو ہے جرائم پیشہ لوگوں کی بڑی یہ اماجگاہ بن گیا ہے۔ آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ 1.5-2 ماہ پہلے یہاں پہ ایک بڑے عالم دین کا قتل ہوا، وہ ٹارگٹ کلنگ تھی، یعنی اس کا مطلب ہے کہ غوری ٹاؤن میں ٹارگٹ کلر جو ہیں وہ اپنے بسیرے بنائے ہوئے ہیں۔ پھر اس کے کچھ عرصہ بعد جو ہے تقریباً 2 ہفتے پہلے اسلام آباد پولیس کا ایک اہلکار جو ہے وہ ایک ریڈ کرنے کے لیے اس کو گولیاں مار دی گئیں، یعنی آہستہ آہستہ غوری ٹاؤن جو ہے وہ بالکل سیراب گوٹ کی طرح بنتا جا رہا ہے۔ اس سے پہلے کہ غوری ٹاؤن نو گو ایریا بن جائے تو کرال پولیس کو چاہیے کہ وہاں کومبنگ آپریشن کرے۔ ہمارے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ اس 2 نمبر ہاؤسنگ سوسائٹی میں ایسا آپریشن کریں کہ یہاں سے جتنے بھی 2 نمبر لوگ 2 نمبر دھندا کرنے والے لوگ ہیں، یہ تو میڈیسن بنانے والی فیکٹری پکڑی گئی ہے، یہاں پہ جعلی مرچیں بنانے والی فیکٹریاں بھی موجود ہیں لوگ بتاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جعلی پتی بنانے والی اور بھی بے شمار ایسی چیزیں ہیں جو ملاوٹ شدہ اشیاء تیار کر کے مارکیٹ میں فروخت کرتی ہیں، جعلی صرف بنایا جاتا ہے اور بہت کچھ جعلی صابن بنایا جاتا ہے۔ یہ سارا کام جو ہے اگرچہ یہ سارا کام ایف آئی اے کا بھی نہیں، پولیس کو بھی ہاتھ بٹانا چاہیے اور بھی جو دوسرے ادارے ہیں ان کو ہاتھ بٹانا چاہیے، لیکن اصل تعاون جو ہے وہ عوام کر سکتے ہیں۔ اگر عوام چاہیں گے تو ان کا کلا کما ہو جائے گا، عوام اگر چاہیں گے تو اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے تو فوری طور پہ ویڈیو بنائیں اور ویڈیو ڈال دیں، وزیر داخلہ کو بھجوا دیں، ٹویٹر پہ ڈال دیں، فیس بک پہ ڈال دیں، اور کہیں نہیں تو ہمارے اس چینل کے اوپر ہی ہمارے واٹس ایپ پہ بھیج دیں، اور ہمارا نمبر ہے 0326540055، یعنی 0326 5400 555۔ تو آپ کے گرد و نواح میں جو بھی 2 نمبر ہاؤسنگ سوسائٹی چل رہی ہے، کسی قسم کا بھی دھندا کر رہی ہے، آپ ہمیں آگاہ کریں، ہم ایف آئی اے کو بتائیں گے، متعلقہ جو لوگ ہیں ان کو بتائیں گے۔ اور ناظرین، افضل نیازی صاحب جو ہے ماشاءاللہ جب سے وہ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن آئے ہیں تو ان کی کارکردگی بڑی زبردست جا رہی ہے۔ انہوں نے ہی ڈریک کے جو سی او تھے ان کو گرفتار کیا تھا، اختر حسین کو، ان کے پاس جعلی ڈگری تھی، وہ اب پہنچ چکے ہوئے ہیں، جیل میں ہیں، اور یہ جعلی ادویات پکڑنا بھی ان کا بڑا کمال ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے عفنان عالم جنہوں نے سی ڈی اے میں بڑا لمبا چوڑا ہاتھ مارا، ان کو بھی افضل نیازی صاحب نے گرفتار کیا تھا۔ تو افضل نیازی صاحب کا جو پچھلے ٹریک دیکھیں تو بڑی زبردست کارکردگی دکھا رہے ہیں، بڑے فل فارم میں، اللہ کرے ان کو نظر نہ لگے اور ایسی کارکردگی وہ مزید بھی دکھائیں۔ بہرحال یہ خوشان بات ہے، لیکن یہ پہلی اور آخری فیکٹری نہیں ہونی چاہیے، اس کے بعد جو دوسری اس سے جڑی ہوئی ہیں ان کو بھی قانون کے کٹہرے میں لایا جانا چاہیے، ان کو سیل کیا جانا چاہیے، ان کے مالکان کو لمبی سزائیں ہوں، لیکن عوام کے تعاون کے بغیر یہ ممکن نہیں ہوگا۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔